अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुलिस्तान न्यूज़ में आपका खैर मकदम। मैं हूँ आपका मेज़बान शमीम भट्ट। मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद है सईद ज़ुकरा बुखारी, जिसने आज हंदवारा तवारी की टाउन हॉल में एक किताब जिसकी रस्मनुमाई हुई है, मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद है। सईद ज़ुकरा, पहले तो गुलिस्तान न्यूज़ में आपका खैर मकदम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जानना चाहूँगा कब आपके जहन में आया कि मैं एक किताब लिखूँ, या किसकी हो कि आप इंस्पायर हुई कि मुझे किताब ही लिखना है? क्योंकि लोग आज किताबों से दूर है, क्योंकि आज सोशल मीडिया का दौर है, लोग ज़्यादा सोशल मीडिया यूज़ करते हैं। उसल चाहते हैं जी सर, it took me 2 years to write this book, and the journey starts when I was with my father. We are having a cup of tea with our family, and he started saying his life story. He told about what he had done in his childhood, because उनके साथ बहुत उनको फेस करना पड़ा चाइल्डहुड में. फ्रॉम हिज चाइल्डहुड ही हैज़ टू बिकम एन अडल्ट व्हेन ही वाज इन हिज चाइल्डहुड. सो वहाँ पे मुझे एक इंस्पायरेशन मिली कि हाउ कैन आई स्टार्ट राइटिंग अ बुक. सो स्टार्टिंग में व्हेन आई वाज इन माय 5th क्लास, इट वाज अ लिटिल पैशन इन मी कि मैं लिखना चाहती हूँ कुछ. आई वांट टू बिकम समथिंग, आई वांट टू राइट समथिंग. सो आई स्टार्टेड राइटिंग शॉर्ट स्टोरीज, सम पोम्स इन माय स्कूल. आफ्टर दैट मैंने स्टार्ट किया ये लिखना. मैंने इस बुक को स्टार्ट किया 7th क्लास में लिखना. मैंने वाज इन माय 7th क्लास. मैंने एक बुक पढ़ी थी, द गर्ल इन रूम 105. इट वाज ऑफ चेतन भगत. वहाँ पे मुझे आइडिया मिला कि ये ऑथर्स एक बुक को स्टार्ट कैसे करते हैं, हाउ दे गो फॉर इट. और मैंने वहाँ पे स्टार्ट किया लिखना. इट वाज माय रफ कॉपी. मैंने उसी पे लिखना स्टार्ट किया, एंड धीरे धीरे मैंने जहाँ पे मुझे लगता था कि मुझे गिव अप करना चाहिए, वहाँ पे मैं अपने फादर की कोई स्टोरी ऐसी सुनती थी जिससे मैं वापस इंस्पायर हो जाती थी. एंड उसके बाद मैंने अपनी कॉपी से लिखना स्टार्ट किया. उसके बाद मुझे एक टीचर ने बोला यू शुड राइट इट ऑन लैपटॉप, यू शुड राइट इट ऑन PC. सो वहाँ पे मैंने स्टार्ट किया. आई एम थैंकफुल टू रहेल नबी सर. उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया. द टाइम व्हेन आई वाज अबाउट टू फॉल, व्हेन आई वाज गिविंग अप, अब मैं फेड अप हो गई हूँ, वहाँ पे उन्होंने मुझे इंस्पायर किया. दे जस्ट सेड यू कैन डू इट, यू हैव समथिंग, देयर इज समथिंग इन यू, गो फॉर इट, जस्ट. इस तरह मैंने देखे कि बहुत सारे लड़के, आप एक तरफ स्टडी भी कर रही, स्टडी के साथ साथ आपने बुक भी लिखी है. इस बुक में कुछ क्या खास है जो बाकी बच्चे आपके हो के वो भी इंस्पायर होंगे, वो भी लिखना स्टार्ट करेंगे? बहुत सारी लड़कियां मैंने देखी है, लड़के लिखते हैं मगर पढ़ते लोग कम है. थोड़ा सा ये बताइए. So my book is basically on passion, persistence and acceptance of your own flaws leads you towards success. जब आप मेरी बुक पढ़ोगे you will know that what is persistence. जब आप बार बार गिर रहे हो, आप किसी एग्जाम में जा रहे हो, आप उसमें फेल हो गए, या आप कोई अटेम्प्ट देने जा रहे हो, वहाँ पे आप फेल हो रहे हो, तो आप वापस आप गेटअप कैसे हो रहे हो? क्योंकि आज की यूथ बहुत फेस करती है किसी मतलब कोई लॉस हो गया होगा या कोई ऐसा पेन उनके साथ होगा, तो वो नहीं इसके साथ आगे जा पाते. दे गिव अप. वो अपनी लाइफ के साथ गिव अप करते हैं. सम डू सुसाइड्स, और कुछ ऐसे केसेस होते हैं जहाँ पे लोग फिर मेंटल हो जाते हैं. तो वहाँ पे मैं उन्हें ये दिखाना चाहती हूँ कि अगर मेरी एक नॉवल है, आपको नो है कि ये नॉवल है, तो एक नॉवल में एक लड़के की स्टोरी फॉलो करते हैं कि वो कितनी बार गिरता है और वो कैसे वापस खड़ा होता है, कौन उसके पीछे, क्या बताया जाता है उसे. यहाँ पे ये यूथ को पता चलेगा कि रेजिस्टेंस किसे कहते हैं. आप जब बार बार गिर रहे हो, आपको कैसे वापस खड़ा होना है, कैसे आपको वापस अपनी जो आपको सक्सेस मिली है वो आप वापस कैसे फिर से छीन सकते हो अपनी लाइफ से. जस्ट लाइक डार्कनेस इजंट योर एनिमी, पेन इज नॉट कर्स, इट्स योर फॉल्ट. It does not break you, it shapes you. तो फ्यूचर में आप क्या बनना चाहती हो? क्योंकि माँ बाप का ख्वाब होता है कि मेरे बच्चे डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, IAS बने, IPS बने. आप क्या बनना चाहती हो? फ्रॉम माई चाइल्डहुड मेरे पेरेंट्स ने मुझ पे कोई फोर्स नहीं दिया कि मैं कुछ बनूँ, या दे जस्ट टेल मी जो आप में है करो, What you have, you can do it. तो मैंने स्टार्ट किया जब मैंने बुक लिखी. एंड मेरा अभी जो फ्यूचर का प्लान है वो ये है, मैंने इसमें सस्पेंस रखी है, तो मैं पार्ट 2 लिखना चाहती हूँ. मैं इसी फील्ड में आगे जाना चाहती हूँ. मैं लिटरेचर को पकड़ना चाहती हूँ और मैं इसी में फील्ड में बहुत आगे जाना. क्या आने वाले वक्त में और आप किताबें लिखेंगी? जी सर, इंशाल्लाह. अभी तो सोचा है कि मैं इसी का पार्ट 2 लिखना चाहती हूँ. इस साल मैं फिर से उसको स्टार्ट करूँगी इंशाल्लाह. जब आप बात करती है आज की जनरेशन, जो नई जनरेशन, जो हमारी आने वाली फ्यूचर है, लड़कों से ज़्यादा अब लड़कियाँ जो है इस दलदल में फंसी, क्योंकि ड्रग की लानत जो है वो लग चुकी है. आप उनको किस तरह के क्या पैगाम देना चाहेंगे इस दिन के हवाले से? क्योंकि आज का ये आपका हम कहेंगे एक बड़ा दिन है, क्योंकि इस तरह की स्टेज मिलना, बहुत सारे अदीब, शायर, कलमकार यहाँ पे इस वक्त मौजूद है. हंदवारा SSP साहब भी इस वक्त इस तकरीब में मौजूद है, DO साहब भी मौजूद है. तो क्या करेंगे?
تو سر میں آپ کو بتا سکتی ہوں کہ جب میں نے اپنی بک لکھی تھی، میں ابھی جب اپنی اس بک کو ہاتھ میں پکڑتی ہوں، دین آئی گیٹ ٹو نو کہ میں کہاں پہ تھی اور اللہ نے مجھے کہاں لے کر لایا، مجھے کتنی اچھی عزت دی. اور میں یوتھ کو یہ بتانا چاہتی ہوں جو آپ بتا رہے ہو کہ ڈرگس میں یہ سب کچھ ہے، یہ سب ایک مینٹالٹی ہے، یہ ایک ایموشن ہے جس میں آپ پھنس گئے ہو. سو اس سے نکلنے کے لیے آپ کو اپنے آپ سے لڑنا ہے. آپ کو لائف آپ پہ رول نہیں کرنا چاہیے، آپ لائف پہ رول کرنے چاہیے. اٹ شوڈ بی یور پوائنٹ. تو میں ابھی یہی کہنا چاہتی ہوں کہ جب آپ کو اپنے آپ پہ سیلف ڈاؤٹ یہ لگے، بس اپنی پاورز جو آپ کے اندر، ہر ایک انسان کے اندر کوئی نہ تو کوئی خوبی ہوتی ہے، بس وی ہیو ٹو فائنڈ اٹ کہ ہمارے اندر کیا خوبی ہے. سب سے زیادہ سپورٹ کس کا رہا؟ ماں کا، پاپا کا، دادی دادا کا؟ تو اس وقت سب سے زیادہ سپورٹ مجھے میرے فادر کا رہا، کیونکہ فرام مائی چائلڈ ہوڈ میں اپنے پاپا کے ہی ساتھ پلی بڑی ہوں. ماما زیادہ گھر پہ نہیں ہوتی ہے، شی از فار فرام اس، وہ ویکینڈس پہ گھر آتی ہے. تو سب سے زیادہ انسپائریشن مجھے میرے پاپا سے ملی ہے. آج میں بھی کافی دل خوش ہوں کیونکہ میں بھی راجوار علاقے سے بلانگ کرتا ہوں کہ جب راجوار علاقے سے کوئی بچہ بچی نکلتا ہے اس طرح کی، جس طرح آپ نے آج کتاب لکھی ہے، اس سے بھی کافی لڑکیاں آپ کے ہو کے انسپائر ہو جائیں گی. تو بہت ساری لڑکیاں آپ کو ٹیلی ویژن پہ جو آپ کی کلاس میٹس ہے وہ دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے تھوڑا سا بتائیے. سر میں ان سب کو صرف تھینک یو کہنا چاہتی ہوں. اف دے ڈاؤٹڈ آن می، دیر واز ریئلی ایک بہت بڑا میں کہہ سکتی ہوں احسان تھا مجھ پہ ان کا ڈاؤٹ کرنا. کیونکہ جب بھی آپ کو کوئی ڈاؤٹ کر رہا ہے، جسٹ بی ہیپی، بیکاز ان کی ڈاؤٹ، ان کی جیلسی کی وجہ سے آپ کچھ بننے والے. سو فار ایوری ون جنہوں نے مجھے سپورٹ کیا، آئی ایم تھینکفل ٹو ایوری ون. ٹو مائی اسکول، فور فرینڈس پبلک اسکول، انہوں نے بھی بہت سپورٹ کیا ہے. ٹو مائی کوچنگ انسٹیٹیوٹ کائی سورا، انہوں نے مجھے بہت انسپائر کیا فرام مائی لاسٹ ڈیز. اینڈ ایون وہ لوگ ابھی یہاں اس فنکشن میں بھی انہوں نے مجھے فنکشن اٹینڈ کیا. میرے لیے بہت خوش نصیبی ہے. وقت میں اور آپ کتابیں بھی لکھیں گے؟ جی سر، انشاءاللہ میں نے سوچا ہے کہ میں اس کے آگے فردر اور بکس لکھوں گی. میں ایکسیپٹنگ دا ڈارکنیس پارٹ 2 کا سوچ رہی ہوں. سو فردر پھر میں نے اور بھی بکس کا سوچا ہے. انشاءاللہ آئی ول گو فار اٹ. کتنا فخر محسوس کریں کیونکہ آپ کی بچی جو ہے جن کی عمر ابھی کم ہے، اس نے ایک کتاب لکھی ہے. ایک دور دراز علاقے سے آپ رہنے والے ہو، تو کیا کہیں گے آپ؟ جی الحمدللہ ثم الحمدللہ. آج مجھے فخر ہو رہا ہے کہ سچ مجھ کیا میں بیٹیوں کا باپ ہوں. الحمدللہ بہت خوش نصیبی ہے. آج اس بچی کی وجہ سے میں یہاں پہ میری عزت افزائی ہوئی یہاں پہ، اور خاص کر جو یہاں پہ یہ محبوب العالم ٹرسٹ ہے، میں ان کا بھی بہت شکر گزار ہوں. یہاں پہ آنے والے مہمانوں کا بہت شکر گزار ہوں. سب مہمانوں کا شکر گزار ہوں. ایس ایس پی ہندوارہ آئے یہاں پہ آپ، اور خاص کر میڈیا والوں کا بھی میں بہت ہی شکر گزار ہوں. اور الحمدللہ میں بہت خوش ہوں اس بچی کی وجہ سے. اور میں مطلب آج مجھے یہ دکھ نہیں ہے کہ میرے پاس بیٹا نہیں ہے. پیشے خواب ہوتا کہ آپ یہ سوچتے کہ ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے، آئی پی ایس بنے، تو اس سال سے کیا کیا؟ نہیں، میں نے ہمیشہ اپنے بچوں کو کہا کہ آپ جس فیلڈ میں بھی جانا چاہتے ہو آپ جاؤ. ان کو جو کچھ بھی آپ کو چاہیے میں آپ کو پرووائڈ کروں گا. آپ بس پڑھائی کے ساتھ رہو، دھیان دو، جیسا آپ کو لگتا ہے، جو فیلڈ آپ کو اچھا لگتا ہے آپ اس میں چلے جاؤ آگے. تو الحمدللہ میں نے کبھی ان پہ دباؤ نہیں بنایا، ان کو سپورٹ کیا، ان کو خوش رکھا. ان کے فل جو بھی ان کی نیڈس تھی میں نے ان کو فل کیا. ان کو ہمیشہ کے لیے خوشی کا ماحول میسر کیا. بہت سارے بچے ابھی آپ کو دیکھ رہے ہیں گلستان نیشنل ٹیلی ویژن پہ، ان کے لیے کیا پیغام دینا چاہیے؟ پہلے یہاں سے نا فورس کرتے تھے آپ کو ڈاکٹر انجینئر ہی بننا ہے، تو آپ کو لگا کہ فری ان کو دینا چاہیے، وہ جو چاہے وہ کرے؟ جی ہر ایک پیرنٹس کو بھی چاہیے کہ بچے کو سپورٹ کرے، اس کی بات سنے، وہ کیا چاہتا ہے، وہ کس فیلڈ میں آگے چلنا چاہتا ہے، اس کو اسی حساب سے سپورٹ کیا جائے.